अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे स्पेन हुकूमत की तरफ से नए कवानीन और इमिग्रेशन के लिए तारीख मुकर्रर कर दी गई है, इस पे बात करेंगे। उसके बाद स्पेन सियासी माहौल फिर गर्म हो चुका है, बाइकाट किया गया है, इस पे बात करेंगे। कतलूनिया हुकूमत की एक नई स्कीम शुरू की गई है, इस पे बात करेंगे। किरायों पे घरों के बारे में बड़े एहतजाज शुरू किया गया है और मुख्तलिफ शहरों में एहतजाज है, इस पे बात करूंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों आज जो ये न्यूज आप लोगों के साथ मैं कवर कर रहा हूं, जो जैसा कि स्पेन हुकूमत नए कवानीन इमिग्रेशन की तारीख मुकर्रर, इसका लिंक। सियासी माहौल गर्म, इसका लिंक। कतलूनिया हुकूमत की नई स्कीम, इसका लिंक। किरायों पे घरों के बारे में एहतजाज जो हो रहा है, इसका लिंक। चारों लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। चारों लिंक्स को आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ आपको बताता चलूं कि जैसे आप नीचे डिस्क्रिप्शन को क्लिक करेंगे तो नीचे जो सबसे पहला आपको लिंक मिलेगा वो मिलेगा यूके न्यूज से रिलेटेड। यूके न्यूज से रिलेटेड अगर आप बाखबर रहना चाहते हैं क्या कुछ आजकल चल रहा है यूरोपीय यूनियन और यूके के दरमियान, तमाम मामला पे मैं वीडियो बना रहा हूं। यूके में इस सिचुएशन क्या है, प्री सेटलमेंट स्टेटस वालों की, सेटल स्टेटस वालों की, उनकी फैमिलीज वीजाज, उनके बाकी जो मामला चल रहे हैं उसके तमाम के बारे में वहां पे इंफॉर्मेशन मैं प्रोवाइड करता हूं। आप उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं और वहां पे भी जो वीडियोस आ रही हैं देख सकते हैं। तो सबसे पहले तो बात करते हैं स्पेन हुकूमत नए कवानीन और इमिग्रेशन के बारे में जो तारीख मुकर्रर की गई है। जैसा कि आप जानते हैं कि हम सब वेट कर रहे हैं। हुकूमत ने पहले सितंबर में, फिर अक्टूबर में और अब अक्टूबर के बाद एक नई स्टेटमेंट दी है जो कि फाइनल स्टेटमेंट है, जिसमें कहा गया है कि तमाम चीजें वाज़ेह तौर पे सामने आ जाएंगी। असल में जो इमिग्रेशन मिनिस्टर हैं वो शहूलियत सोशल की भी मिनिस्टर हैं, उन्होंने एक मरतबा फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, उसमें काफी चीजें जो है उन्होंने सामने रखी हैं। एक तो उन्होंने सामने ये रखा है कि पेपे जो कि पॉपुलर पार्टी है वो, और वोक्स के बारे में तो हर कोई जानता है वो ऑलरेडी, ये दो पार्टियों का खास तौर पे उन्होंने कहा कि बिल्कुल भी तावन नहीं कर रही इमिग्रेशन के मामलात में, और ये पार्टी चाहती हैं कि इमिग्रेशन के मामलात को यहीं पे रोका जाए, उनको कोई भी फैसिलिटेट उनको ना किया जाए और उनको कोई भी फैसिलिटी ना दी जाए। यहाँ पे आपको ये बताता चलूं कि असल में पेपे और वोक्स ये चाहते हैं कि या तो इमिग्रेंट्स को बिल्कुल लीगल प्रोसेस की तरफ ना लाया जाए, अगर लाया भी जाए तो जो ऑलरेडी अराइवल के प्रोग्राम चल रहे हैं उन्हीं के जरिए उनको लीगल किया जाए, इमिग्रेशन ना ओपन की जाए। ये तो पेपे ने कांग्रेस में वाज़ेह तौर पे कहा था और लास्ट वीडियोस में मैंने इसके लिंक भी शेयर किए थे कि पेपे पार्टी ये चाहती है और इसके बारे में हमने बात भी की थी। लेकिन अब हुकूमत ने एक नई स्टेटमेंट दी है जिसमें उन्होंने तारीख मुकर्रर कर दिया। तारीख उन्होंने कहा है कि 1 नवंबर या नवंबर के पहले हफ्ते में जो है हम तमाम कवानीन को, तमाम मामलात को इमिग्रेशन से जो रिलेटेड है वो अनाउंस कर देंगे। असल में काफी अरसे से इस पे काम जारी है। आपको पता होगा कि हुकूमत ने कीमत तो अनाउंस किया था कि हम इमिग्रेशन के प्रोसेस पे, अक्सर खैरिया के प्रोसेस पे प्रोसेस कर रहे हैं, कवानीन बना रहे हैं, नया लाइला अमल लेके आ रहे हैं। वो तमाम चीजें जो है काफी अरसे से ये बना रहे हैं जो कि अब हतमी शक्ल तक पहुंच चुके हैं। अब 1 नवंबर यानी कि 1 नवंबर से किसी वक्त भी पहले वीक के अंदर अंदर ये अनाउंस कर देंगे कि क्या कवानीन है, इमिग्रेशन का क्या प्रोसेस होगा, इमिग्रेशन ओपन होने की कितनी चांस है। ये तमाम चीजें जो है दोस्तों एक हफ्ता जो पहला होगा नवंबर का वो काफी ज्यादा अहम होगा। इस सिलसिले में तमाम चीजें सामने आ जाएंगी। मैं भी डिटेल के साथ डे बाय डे, और जैसे कि आप जानते हैं कि वीडियो अपलोड करता रहता हूं, वहां पे तमाम इन्फॉर्मेशन देता रहता हूं। इसी तरह आने वाले वक्त में भी जो भी छोटी से छोटी अपडेट भी होगी, खास तौर पर मेरा टारगेट इमिग्रेशन, इमिग्रेंट से रिलेटेड, क्योंकि ये चैनल ही इन न्यूज से रिलेटेड और बाकी जहां से हम फायदा उठा सकते हैं वो मैं आप लोगों के साथ न्यूज शेयर कर देता हूं। मेन टारगेट मेरा इमिग्रेशन और इमिग्रेंट्स के मामलात ही होते हैं। बहुत ज्यादा चांस है कि इंशाल्लाह ताला बेहतर कवानीन बनेंगे। खास तौर पे पेशोई पे बहुत ज्यादा उम्मीद है कि ये ऐसी कवानीन बनाएगी जिसमें ज्यादा से ज्यादा ऑप्शन, ज्यादा से ज्यादा चांस होंगे कि लोग लीगल हों, वो एक ऐसे दायरे में आए जहां पे वो टैक्स पे करें, लीगल हों, अपनी फैमिलीज को बुला सकें और जहां पे बेहतर जिंदगी गुजार सकें। इस सिलसिले में कई मरतबा प्राइम मिनिस्टर पार्लियामेंट में बात कर चुके हैं, वैसे भी सहाफियों से बात कर चुके हैं और उनका ये भी कहना था कि ये उनके लिए तो बेहतरी होगी लेकिन स्पेन के लिए काफी बेहतर है कि आने वाला जो मुस्तकबिल है वो स्पेन का सिक्योर होगा, जो कि आने वाले वक्त में बड़ी क्राइसिस का सामना करना पड़ सकता है। अब देखते हैं क्या कवानीन होंगे, इमिग्रेशन की क्या डेट्स होंगी,
کیا ڈیٹیلز ہوں گی اس پہ انشاءاللہ تعالی بہت جلد واضح ہو جائے گا. ویسے بھی اس سے پہلے جو بھی اپڈیٹس آتی رہیں گی وہ آپ کو اس چینل پہ ملتی رہیں گی. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین سیاسی ماحول پھر گرم. اصل میں جیسے یہ پریس کانفرنس کی گئی اس کے بعد جو سیشن ہوئے اس میں پیپے نے اور جو ووکس پارٹی ہے انہوں نے بائیکاٹ کیا ہے حکومت کے تمام معاملات کا جو کہ امیگریشن سے ریلیٹڈ ہے. پیپے پارٹی اور ووکس پارٹی نے واضح طور پہ کہا ہے کہ ہم بالکل بھی حکومت کے ساتھ تعاون نہیں کریں گے، بلکہ ایک مرتبہ پھر یہ دونوں جماعتیں جو ہیں وہ اکٹھی ہو چکی ہیں، اکٹھی ہو کے انہوں نے اکٹھی پوزیشن بنا لی ہے اور اس پہ یہ حکومت کو مجبور کر رہے ہیں کہ وہ اس طرف نہ جائیں کہ اس طرح خیریہ کے قوانین کو اپروو کریں یا ان کو بھی نئی حتمی شکل دیں. اب اس پہ پسوئی کی حکومت بضد ہے، وہ چاہتے ہیں کہ لازمی طور پہ وہ امیگریشن کے معاملات کو آگے لے کے چلیں گے. اب بات یہ ہے کہ انہوں نے بائیکاٹ کیا اور ان کو پتا ہے کہ حکومت کے پاس نمبرنگ بہت تھوڑی نمبرنگ سے جو ہے وہ موجود ہے. اگر یہ کوئی بل پاس کریں گے تو بہت تھوڑے نمبروں سے وہ بل پاس کریں گے، تو اس کا اگر ان کے اراکین ووٹ نہیں ڈالتے تو یہ بل پاس نہیں ہو سکیں گے، یہ قوانین نہیں بن سکیں گے. یہی وجہ تھی کہ پسوئی چاہتی تھی کہ پیپے پارٹی جو ہے پاپولر پارٹی وہ حکومت کو سپورٹ کرے کم سے کم اس طرح خیریہ کے معاملات میں، تاکہ لیگل امیگرینٹ جو اتنی بڑی تعداد میں ان کو لیگل پروسیس کی طرف لایا جا سکے. لیکن اس بائیکاٹ سے واضح پیغام ملتا ہے کہ پاپولر پارٹی کسی طور بھی حکومت کے ساتھ تعاون نہیں کرے گی. اب دوستوں بات کرتے ہیں کتالونیا کی. کتالونیا نے ایک بہت اچھی اسکیم کی اناؤنسمنٹ کی ہے. اصل میں کتالونیا ایک رچ صوبہ ہے، رچ پروونس ہے اسپین کی، اور جہاں پہ جو ہے آپ کو پتا ہے اسپین کی سب سے بڑی پورٹ جو ہے وہ بارسلونا پورٹ ہے. اس کو بزنس ہب سمجھا جاتا ہے اسپین کا، اور جہاں پہ بزنس ایکٹیویٹیز بہت زیادہ ہیں، جو کہ بہت زیادہ جو ہے وہ میڈرڈ تک جو اس کے اثرات پہنچتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ ان کے درمیان ٹیکسیشن سے ریلیٹڈ، سیپریشن سے ریلیٹڈ جو ہے معاملات چلتے رہتے ہیں. تو یہاں پہ آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ کتالونیا کیونکہ رچ کنٹری ہونے کے باوجود اس نے کوئی ایسی اسکیمیں لانچ نہیں کی جیسے کہ دوسری پروونسز کرتی تھی کہ ٹریول لائسنس آپ کریں گے اس سے ایج تک یا اس سے اس طرح تو آپ کو امداد دی جائے گی. اس طرح کہ آپ کو پتا ہے کہ یہ اتنی اناؤنسمنٹ نہیں کرتے تھے، اور آخر کار انہوں نے وہ بھی اناؤنسمنٹ کر دی ہے. کافی اچھی اناؤنسمنٹ ہے. انہوں نے کافی ملین یورو جو ہے مقرر کیے ہیں ان کے لیے جن کی عمر 18 سے 29 سال کے درمیان ہے. باقی صوبوں میں نے 30 سال رکھی ہے، انہوں نے 29 سال رکھی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ وہ لوگ جو بے روزگار ہیں وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں گے. جو دست پسندیدہ ہے یعنی کہ جو معذور ہیں، اور مزدوروں کے لیے آپ کو پتا ہے کہ ڈرائیور لائسنس کی ایک اور کیٹیگری ہوتی ہے، ان کے لیے گاڑی بھی اسپیشل ہوتی ہے، ان کو بھی امداد دی جائے گی کہ وہ اگر کرنا چاہیں تو وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. یہ تمام کیٹیگری کے لوگ جو ہیں اب یوزا لے سکیں گے ڈرائیور لائسنس کرنے کے لیے. مزید ڈیٹیل آپ کو نیچے میں لنک نمبر 3 میں دے رہا ہوں، آپ خود بھی اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے. اب دوستوں بات کرتے ہیں آخر میں کراؤں پہ گھروں کے بارے میں. آپ کو پتا ہے کہ حکومت نے کرونا کے دوران تمام مالکان کو پابند کر دیا تھا کہ وہ کراؤں کو نہیں بڑھائیں گے، بلکہ انہوں نے کچھ جگہوں پہ معافیاں بھی کروائی ہیں. کچھ مہینوں کے لیے لوگوں کو کہا کہ آپ کرایہ نہیں بھی دیتے تو مالکان کو کہا کہ آپ برداشت کریں، اور اس طرح کے معاملات چلتے رہے. اس کے بعد جو اگلے سال آئے یعنی کہ 21، 22، 23 اس میں بھی حکومت نے کہا کہ مالکان کو کی سچویشن بیڈ ہے، اکنامیکلی کنڈیشن اتنی اچھی نہیں ہے لوگوں کی، تو آپ کراؤں کو نہ بڑھائیں. اور 2001 میں 21 میں اور 22 میں 23 میں جو ہے نہ ہونے کے برابر کراؤں کو بڑھایا گیا. لیکن اب 2024 میں حکومت نے 3% تک کہا ہے کہ آپ کراؤں کو بڑھا سکتے ہیں، جو کہ ایک بڑی نمبرنگ ہے، جو کہ آلریڈی بہت زیادہ کرایہ اسپین میں ریشو کے حساب سے، سیلری ریٹ کے حساب سے لوگ پے کر رہے ہیں. اس میں یکدم 3% کا مزید اضافہ ہوا ہے، جس پہ لوگ جو ہے وہ سیکھ پا ہوئے ہیں اور انہوں نے احتجاج شروع کر دیا ہے. سب سے زیادہ جو بڑا احتجاج کیا گیا ہے وہ کیا گیا میڈرڈ میں. تقریباً 1.5 لاکھ لوگوں نے جو ہے وہ وہاں پہ احتجاج کیا گھروں کی کراؤں کے بارے میں، اور گھروں کی جو اس وقت سچویشن ہے اس کے بارے میں، یعنی کہ گھر نہیں مل رہے. ڈیمانڈ اور سپلائی میں اتنا زیادہ فرق آ چکا ہے کہ کرایہ بہت زیادہ بڑھ چکا ہے. یہی وجہ ہے کہ بہت زیادہ احتجاج کیا جا رہا ہے، اور مختلف شہروں میں بھی یہ احتجاج بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے. بارسلونا میں، ویلنسیا میں، میڈرڈ میں سب سے بڑا کیا گیا، اور باقی جو شہر ہیں وہاں پہ بھی بڑے بڑے احتجاج آرگنائز کیے گئے مختلف آرگنائزیشنز کی جانب سے، اور پروٹیسٹ کیا گیا اگینسٹ ٹو گورنمنٹ لاز
اور یہ ڈیمانڈ کی گئی کہ نئے گھر تعمیر کیے جائیں اور اس کرائسس سے نکلا جائے. اور یہاں پہ یہ بھی بتاتا چلوں ایئر بی این بی اور Booking.com کے خلاف بھی احتجاجوں میں نعرے لگائے گئے ہیں اور بینر اٹھائے گئے ہیں کہ ان پہ بھی پابندی لگائی جائے. یہ بڑی ریزن ہے کرایوں کے اضافے میں. تو دوستوں دیکھتے ہیں اب گورنمنٹ اس پہ کیا سٹیپس لیتی ہے. جو بھی نئی اپڈیٹس ہوگی وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.